ਸੋਨਿਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਜੇਲ੍ਹ ਕੱਟੇਗਾ ਓਨਾ ਵੱਡਾ ਉਹਦਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। तो पेशन गोई तो सुनिया मेरी यही है कि इलेक्शन ते साली करावांगा ते नवंबर दे विच ही ए पेशन गोई बल्कि मेरी मुकम्मल होने जा रही जे। मैंने कहा था कि ये असम्बलियाँ मुद्दत पूरी नहीं करेंगी, टूट जाएंगी। एक दिन पहले चाहे टूटे, 90 दिन में इलेक्शन, नवंबर में इलेक्शन है जी। और ये अब ये सेंसिस उनसिस का चक्कर बहाना नहीं चलना इलेक्शन होने। अच्छा मुझे ये बताइए, मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़े अरसे से ख्वाहिश लगा कर बैठे हुए हैं, सदर पाकिस्तान बनने की ख्वाहिशमंद हैं, मुलाकातें भी कर चुके हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से, उनके घर पर रिसेंटली वो नाराज़ भी हो गए थे, तो लंदन से उनको जो है वो मनाने की शहबाज शरीफ साहब को हिदायत की गई, तो जो है वो उनको शहबाज शरीफ साहब ने मनाने की कोशिश की। तो क्या देख रहे हैं आपके जफर से, बताइए कि क्या मौलाना साहब बनेंगे सदर पाकिस्तान? देखिए बात ये है, बहुत बड़ा सवाल है आपका और अच्छा सवाल है। इसमें उनकी ख्वाहिश तो देरीना है और हर पार्टी का जो सरबराह होता है वो यही चाहता है मैं वज़ीर आज़म बनूं या सदर बनूं या वज़ीर आला बनूं। तो जब ये गिराया गया सूरज को, जब सूरज गुरूब हुआ इमरान खान का, ज़ाहिर है वो दोबारा निकल आएगा। सूरज तो गुरूब होने के बाद दोबारा कहते हैं सन सेट के बाद सनराइज़ होता है, वो तो इमरान खान निकलेगा। अब बात यह है कि वो सदर की सोच में थे फजलुर रहमान साहब, तो वो सदर से गए आउट। अब उनको फिट किया होगा जी आप वज़ीर आला, तो उधर तो परवेज़ खटक साहब भी हैं। अब परवेज़ खटक साहब और इनका मुकाबला, और परवेज़ साहब भी अगर बैठ जाए तो पीटीआई खा जाएगी, तो वज़ीर आला भी नहीं, ये भी ध्यान में रखो। बब्बर शेरा बहुत वड्डा अगे इम्तिहान चढ़ रहा है, आने वाला टाइम औखा होएगा। कह नहीं तुसी एक बंदे दे मगर चढ़ गए औखा करन वास्ते, मैं ते क्या सी लड़ते लड़ते हो गई गुम में की चौंचे की दम। मत सोचे कि पीडीएम जीत गई है, आगे कम वध गया है जी। अच्छा देखिए एम शहजाद खान साहब, क्योंकि आप इंटरनेशनल मीडिया पे भी अपीयर होते हैं, आप ज़्यादातर जो है वो इंटरनेशनल मीडिया भी कवर करते हैं, बैरून मुल्क बैठे हुए सहाफ़ियों को भी इंटरव्यू देते हैं। मुझे ये बताइएगा क्या देख रहे हैं आप इस वक्त जो नवाज शरीफ साहब हैं, उनकी चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने की बातें चल रही हैं, और ये जो सियासत चल रही है, आपने क्या अपनी लाइफ में, क्योंकि आप उम्र में मुझसे बड़े हैं, आपने कभी देखा इस तरह की सियासत पाकिस्तान के अंदर? ये जो अब इस वक्त मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है कि एक तरफ ये जो इंडियन मूवीज़ में हुआ करता था, सारी पार्टीज़ जो हैं वो एक साइड पर और एक आदमी के खिलाफ जो है वो खड़ी हो जाया करती थी, ऐसी सियासत आपने पहले कभी देखी? नहीं, ऐसी नहीं देखी। हमेशा टोपी ड्रामे देखे जो होते रहे पीपल्स पार्टी में और नून लीग में। कभी उनकी बारी आती थी, कभी उनकी होती थी, लेकिन जो इस दफ़ा हुआ ये टोपी ड्रामा नहीं हुआ। इस दफ़ा ये सारों ने एक बड़ा ड्रामा किया है कि यार ऐसा नु खा जाएगा जैसी ना फड़ेगा, ठीक है ना। तो वो सारों ने अपना एक जाल पकड़ा हुआ था, तो वो उस पर शेर पे डाला, तो शेर आस्ते जाल केड़ी शाया ਉਹਦੇ ਨਖੂਨ ਹੀ बड़े ਵੱਡੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, चीर के रख ਦਿੰਦਾ। चलो देखेंगे। क्योंकि हमें शहजाद खान साहब आप माहिर कानून भी हैं, तो बताइएगा आपने बहुत सारी हुकूमतें आती जाती देखी होंगी, ये बताइएगा कि आपने देखा होगा ये जो हुकूमतें रहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, इन हुकूमतों के अंदर जब ये गुज़श्ता कई सालों से हुकूमत करते हुए आ रहे हैं, रिसेंटली इमरान खान की गवर्नमेंट आई है, तो ये जो स्कैंडल्स इमरान खान ने अपनी गवर्नमेंट डेवलप करने के बाद लॉन्च किए, लाइक पीपल्स पार्टी के स्कैंडल्स निकाले, नून लीग के स्कैंडल्स निकाले, लाइक उनकी जो करप्शंस थे वो सामने लेकर आया, तो ऐसी लाइक पॉलिसीज इख्तियार की गई थी नून लीग के दौर में या पीपल्स पार्टी के दौर में, या इनके कोई एग्रीमेंट्स होते थे कि हम पावर में रहेंगे तो आप हमें नहीं छेड़ेंगे, आप पावर में रहेंगे तो हमें नहीं छेड़ेंगे, इस तरह का कोई? आप क्या देख रहे हैं? जाहिर है आपका अच्छा सवाल है और बड़ा सवाल है। देखें इमरान खान के दौर में मैंने तो पहले माजी में देखा ही नहीं ना, कभी सदर भी वज़ीर आज़म भी अंदर तो फलां। इमरान खान साहब के दौर में भाई सदर भी अंदर, एक्स प्राइम मिनिस्टर्स भी अंदर,
وزیر اعلیٰ بھی اندر، بڑا کچھ اندر. اب بات یہ کچھ نہ کچھ ہوگا تو اندر ہوئے تھے نا. اب آگے ترامیم ہوئی، نیب، یہ وہ فلانا. تو میں ایک پیشن گوئی کرتا ہوں کہ ابھی جو اگست سپریم کورٹ ہے، ایپیکس سپریم کورٹ ہے، بڑے اچھے فیصلے دے گی. اور جو ہمارے آنریبل جسٹس صاحب قاضی صاحب فائز صاحب آ رہے ہیں، لوگوں کی غلط فہمیاں پتہ نہیں کس کے حق میں فیصلے، وہ اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن، کیونکہ یہ جسٹس صاحبان ہوتے ہیں یہ دستور کے محافظ ہوتے ہیں، ضمیر کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں، آئین کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. تو آپ ان فیصلوں میں دیکھ لینا کہ آئندہ ہونے کیا جا رہا ہے. آپ کو ایپیکس سپریم کورٹ ہی ادارہ ایسا دکھاؤں گا جہاں سے آپ کو ایسے دبنگ فیصلے ملیں گے جنہوں نے ذات کے حوالے سے فیصلے جو قانون سازیاں کی ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. آپ نے کہا کہ فیصلے ہونے جا رہے ہیں عدالتوں کی طرف سے اور اس میں جو ہے وہ عوام کو ایک بڑا سرپرائز ملے گا. تو مجھے یہ بتائیے گا، ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرویز الہی صاحب کو رہا کرنے کے متعلق عدالت نے فیصلہ دے دیا ہے. بار بار عدالت اعلان کر رہی ہے کہ اسے رہا کیا جائے، حکم دے رہی ہے، لیکن کوئی ماننے کو تیار نہیں. سونیا، جیڑا بندہ جنی وڈی جیل کٹے گا اُنّا وڈا عہدہ ملدا ہے. ایک گل یاد رکھی، تھوڑا جی اور برداشت کر لیں کتے وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم دے امیدوار نہ ہو جان. جی مریم نواز صاحبہ کی بھی خواہش ہے کہ وہ بھی وزیر اعظم بنیں گی، ان کے بارے میں کوئی پیشن گوئی بتائیں. نواز شریف صاحب بڑے سیاست کے ماہر نظر آئے، سینئر ہیں. ان کی تو خواہش ہے اپنی زندگی میں، ان کی خواہش ہے کہ میں اپنی بیٹی کو کہ اہم عہدہ دوں. جی تو آپ کو آپ کے جفر کے مطابق آپ کو نظر جفر میں یہ ہے سنیا کہ 1/4 ہیں جناب مریم نواز صاحبہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ادھر پنجاب میں بھی اور ببر شیر ہیں. اب 1/8 جو ہے وہ جناب پرویز الہی صاحب ہیں. ابھی علیم خان صاحب، عبدالعلیم خان صاحب 1/12. بڑا پنگا پڑے گا آگے، آئندہ آنے والے دنوں میں ہم آپ کو کچھ دکھائیں گے. آپ نے بتایا تھا کہ ریسنٹلی آپ نے ایک ویڈیو پیغام کے اندر آپ نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے فصلی بٹیروں کا ذکر کیا تھا. ایک نئی سیاسی جماعت بنی ہے، لائک اس میں پی ٹی آئی کے بہت سارے فصلی بٹیرے اس میں شامل ہوئے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں آپ اسے کام ہے؟ پاکستان کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ اپنے جفر سے بتائیے. دیکھیں، فصلی بٹیرا آپ نے بڑا لفظ نکالا. اور میں یہ بتاتا چلوں کہ آپ کو پتہ ہے یہ گرمیوں میں جب فصلیں کٹتی ہیں تو فصلی بٹیرے آ جاتے ہیں، پھر وہ جب فصلیں ختم ہوئے وہ بٹیرے بھاگ جاتے ہیں اور پھر وہ پکڑے جاتے ہیں. کن کے ہاتھوں؟ شکاریوں کے ہاتھوں. اب بات یہ فصلی بٹیرے کٹے ہوئے آ گئے ہیں نا، اب وہ فصلیں کٹیں گی، اب یہ شکاریوں کے ہاتھ آ گئے ہیں، کسی ایک چیز میں بند ہو جائیں گے. موروثی سیاست آئندہ آنے والے دیکھنا دنوں میں نوجوان پڑھے لکھے لوگوں کے ہاتھ میں آپ کو بڑا کچھ دکھاؤں گا. جی اچھا، مجھے یہ بتائیے گا، کیا دیکھ رہے ہیں آپ نے بات کیا تھا کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی معاملات بہتر ہونے جا رہے ہیں عمران خان کے، اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ میں عمران خان کو جفر میں دیکھتا ہوں کہ مجھے لگتا ہے اور سمجھ رہا ہوں جفر میں کہ عمران خان کو مضبوطی ملے گی. سر، یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کیا ہے، اس کی وضاحت کریں. ہر ملک میں اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے. انٹرنیشنل دا مطلب سونیا تنو سمجھ نہیں. کون سے ملک کا ملک نہ ساڈے کول کڈا نہ کڈا. اچھا، مجھے یہ بتائیے گا، کیا دیکھ رہے ہیں آپ عمران خان کے فوج کے ساتھ معاملات ٹھیک ہو سکیں گے؟ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات ٹھیک ہو سکیں گے؟ آپ کا جفر کیا کہتا ہے؟ دیکھیے، اچھا سوال ہے آپ کا. اور اسٹیبلشمنٹ کو آپ خالی فوج ہی سمجھتے ہیں، ہمارے بیوروکریسی بھی ہوتی ہے، ساری اسٹیبلشمنٹ یہ کہلاتی ہے. تو ان کے ساتھ آگے حالات بہتری کی طرف آئیں گے. جی لاسٹ میں آپ کو پیغام دینا چاہیں؟ پیغام میں یہی دوں گا کہ جب بھی اگر آپ گاڑی میں بیٹھے ہو نا تو اپنے سے اونچی والی گاڑی کو نہیں، چھوٹی والی گاڑی کو. پیدل جا رہے ہو تو اس کو دیکھو جس کی ایک ٹانگ نہیں ہو. صرف یہ دیکھنا، ہوس سے دور رہنا ہے، ترقی کرتے جاؤ گے. یہی ایک پیغام ہے. بہت شکریہ.